अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, आज का ये ज़बरदस्त तलस्म शहवत ख़त्म करने के लिए है, शहवत कंट्रोल करने के लिए है। वो शहवत जो जिन्नाती शहवत हो, वो शहवत जो आशिक जिन्नात की तरफ से हो, वो शहवत जो किसी किस्म के कंट्रोल में नहीं आता हो, वो शहवत जिसका कोई इलाज ना हो, वो शहवत जो दिन रात दिमाग और दिल में चलता रहता हो। प्यारे दोस्तों, वो शहवत जो कंट्रोल में ना हो, जो इंसानी फितरत से मुख्तलिफ हो, वो शहवत जो इतना तेज़ हो जिसके बाद इंसान जान पहचान तक भूल जाता है। ये जिन्नाती शहवत होते हैं, ये आशिक जिन्नात की शहवत होती है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि तमाम नए आने वाले बेहतरीन वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग इन अमलियात व तलस्मात से इस्तिफ़ादा हासिल करते रहो। दोस्तों, शहवत का बढ़ जाना और आशिक जिन्नात का मुसल्लत हो जाना ये एक ही चीज़ है। इंसान की शहवत जब बढ़ जाती है या आशिक जिन्नात जब इंसान पर मुसल्लत हो जाते हैं, वो नाम के तो आशिक जिन्नात होते हैं लेकिन वो जिन्नात इंसान को बर्बाद करके रख देते हैं। कारोबार ख़त्म हो जाती है, रिस्क व रोज़ी ख़त्म हो जाती है, बंदिशें लग जाती है, खुशियाँ ख़त्म हो जाती है, सेहत बर्बाद हो जाती है, यादाश्त और दिमाग कमज़ोर हो जाता है, दिल जिगर पट्टे और फेफड़े कमज़ोर हो जाते हैं। क्योंकि आशिक जिन्नात जब इंसान पर मुसल्लत हो जाता है तो इंसान की शहवत इतनी ज़्यादा हो जाती है कि बार बार अपने आप को डिस्चार्ज कर लेना, वॉशरूम में अपने आप को डिस्चार्ज कर लेना, बार बार एहतलाम हो जाना, यहाँ तक कि जब शहवत ज़्यादा हो जाती है, इसके मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं। जब आशिक जिन्नात मुसल्लत होते हैं या शहवत ज़्यादा हो जाती है तो उस आशिक जिन्नात के मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कम उम्र बच्चियाँ लड़कियों को पसंद करते हैं, कुछ ऐसे लड़के होते हैं जो अपने उम्र से बड़े औरतों को पसंद करते हैं, कुछ ऐसे लड़के या ऐसे जवान होते हैं ख़ासकर लड़कपन में जो कि हम जिन्स परस्ती में मुब्तला हो जाते हैं। ये सारे शैतानी और जिन्नाती कारस्तानियाँ होती हैं। प्यारे दोस्तों, कौम लूत जिस अज़ाब में मुब्तला थी वो भी शैतान के जाल में फंस चुके थे, उन्हें भी शैतान ने फंसाया था। कौम लूत अज़ल से इस तरह नहीं थी जिस तरह उसे शैतान ने बहकाया था। इसका इलाज मुमकिन है। वो आशिक जिन्नात जो इंसान पर मुसल्लत हो जाते हैं और उसके शहवात ज़्यादा कर देते हैं, उसका इलाज मुमकिन है। उसके नुकसानात ये हैं कि इंसान के पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं, यादाश्त कमज़ोर हो जाती है, नज़र कमज़ोर हो जाती है, नींद ख़त्म हो जाती है। नींद इंसान की आधी रात को होती है, ज़्यादातर 3 बजे या 3:30 बजे वापस आँख खुल जाती है। कुछ लोगों की सुबह 4 बजे आँख खुल जाती है, कुछ लोगों के 5 बजे खुल जाती है। और इसी तरह हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है, चलने फिरने में तकलीफ़ महसूस होती है। और जिन लोगों ने शादी किया हो उनके घर में अक्सर लड़ाई झगड़े होती रहती है, उन्हें अपनी बीवी बच्चे पसंद नहीं होते, वो गैर औरतों के पीछे लग जाते हैं। इसी तरह लड़कियों और औरतों में भी यही कैफियत होती है। प्यारे दोस्तों, इसी तरह जब आशिक जिन्नात मुसल्लत हो जाते हैं तो औलाद का न होने के भी चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि शहवत इतनी ज़्यादा हो जाती है कि उस शहवत को कंट्रोल करना हर शख्स की बस की बात नहीं। वो जिन्नात 24 घंटे आपके दिल व दिमाग को कंट्रोल करते हैं और आपके दिल व दिमाग में सिर्फ़ एक ही चीज़ होता है, सेक्स, सेक्स और सेक्स। और वो इतनी मजबूती से पकड़ते हैं आपको कि आपका अपने आप को छुड़ाना नामुमकिन होता है।
پیارے دوستوں، بار بار اپنے آپ کو ڈسچارج کرنا، بار بار زنا کی طرف جانا اور بار بار خرابی پیدا کرنا، اس سے آپ کی صحت مکمل برباد ہو جاتی ہے۔ اگر آپ ان کے ساتھ زور زبردستی کرو گے، ڈسچارج نہ کرو گے، تو وہ آپ پہ بندشیں بھی لگا دیتا ہے۔ اگر آپ علاج کرنا شروع کرو گے تو وہ بندشیں اور رکاوٹیں بھی پیدا کر دیتا ہے، لڑائی جھگڑے بھی ڈال دیتا ہے، اور یہاں تک کہ آپ کو ایک بند کمرے میں قید کر دیں گے، کیونکہ ایسے لوگوں کو تنہائی زیادہ پسند ہوتی ہے، اکیلے کمرے میں رہنا زیادہ پسند ہوتا ہے، اکیلے گھر میں رہنا زیادہ پسند ہوتا ہے۔ اور ایسے مریضوں کو اکثر جھٹکے لگتے رہتے ہیں خواب میں۔ جب آپ نیند میں جاتے ہو، خواب میں جاتے ہو، گہرے نیند میں، تو آپ کو جھٹکے لگتے ہیں، ایسے جیسا کوئی آپ کو بیدار کر دیتا ہے۔ اور اسی طرح ایسے لوگوں کا معدہ زیادہ تر خراب ہوتا ہے، جگر میں گرمی زیادہ ہوتی ہے، خون میں گرمی زیادہ ہوتی ہے، سر درد اکثر ان لوگوں میں ہوتا ہے، اور سب سے جو بڑی بات ان لوگوں میں ہوتی ہے وہ ہے سوزش اور پیشاب میں جلن کی بیماری بھی ایسے لوگوں کو لاحق ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستوں، عاشق جنات کا علاج ممکن ہے، روحانی طور پر آپ ان کا علاج کر سکتے ہو، خود بھی ان کا علاج کر سکتے ہو۔ اکثر لوگ چارکل پڑھتے ہیں، آیت کرسی پڑھتے ہیں، اور ایسے لوگ جو عمل کرتے ہیں وہ کچھ دن ٹھیک رہتے ہیں، لیکن اس کے بعد واپس وہ بیماری شروع ہو جاتی ہے اور عاشق جنات کا حملہ شروع ہو جاتا ہے۔ اس کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ تواتر سے کام نہیں کرتے، تواتر سے عملیات جاری نہیں رکھتے۔ دوسری بات، سب سے جو ضروری بات ہے وہ یہ ہے کہ عاشق جنات اور شہوت کا بڑھ جانا، شہوت پر عملہ آور ہو جانا، یہ صرف مسلمانوں میں نہیں ہوتا، یہ ہر مذہب میں ہوتا ہے، ہر شخص میں ہوتا ہے، ہر فرقے میں ہوتا ہے۔ اور آپ جہاں بھی جاؤ گے وہاں اس طرح کے لوگ آپ کو ملیں گے، وہ چاہے جس مذہب میں ہوں، جس فرقے میں ہوں، جس رنگ و نسل کے لوگ ہوں۔ یہ بیماری مردوں میں بھی ہوتی ہے اور عورتوں میں بھی ہوتی ہے۔ ہم جنس پرستی کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا، ہم جنس پرستی میں بھی یہی جنات اور شیاطین ملوث ہوتے ہیں۔ تو دوستو، عاشق جنات کو ختم کرنا اور شہوت کو کنٹرول کرنا، شہوت کو ایک جگہ پہ لا کے نارمل کر دینے کے لیے آج کا یہ طلسم میں آپ لوگوں کے لیے شیئر کر رہا ہوں۔ دوستو، اس طلسم کا طریقہ یہ ہے کہ اس طلسم کو آپ لوگ کسی بھی ٹائم لکھ سکتے ہو۔ اگر لکھ نہیں سکتے تو اس طلسم کا فوٹو کاپی بھی استعمال کر سکتے ہو۔ اس طلسم میں جہاں اللہ القادر اللہ لکھا ہے، اس کے نیچے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام آپ نے ضرور لکھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے 3 عدد طلسم لکھنے ہیں۔ 3 طلسم میں سے ایک طلسم کو ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے کے ایک نقش آپ نے اپنے گلے میں ڈال دینی ہے یا بازو پہ پہن لینی ہے۔ جو دوسرا نقش ہوگا اس سے آپ نے غسل کر دینی ہے، پورے جسم کو صاف کر دینا ہے۔ پہلے پاک و صاف پانی سے غسل کر کے اس کے بعد پاک و صاف ہونا ہے اس ایک طلسم سے۔ جو تیسرا طلسم ہوگا وہ آپ لوگوں نے پینا ہے۔ اس کو اتنا زیادہ پینا ہے، اتنا زیادہ پینا ہے کہ آپ کے جسم کے اندر جو جنات نے ٹھکانہ بنایا ہوتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ جنات کو دفع کرنے کے لیے، جنات سے نجات پانے کے لیے جو کالا جادو کے توڑ یا بتیاں میں نے طلسمات قدیمی چینل میں رکھے ہیں، اس سے بھی آپ لوگ استفادہ حاصل کر سکتے ہو ایک کمپلیٹ فارمولے کے تحت۔ پیارے دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور دوسرے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ ہو سکتا ہے کہ کسی مصیبت زدہ بہن بھائی کا بلا ہو تو وہ اس کار خیر میں ہم سب کا حصہ ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات، شریر شیاطین اور شریر دشمن کے نظر بد سے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔